बुज़रा की तनख्वाह में इजाफे के बाद लीव अलाउंस में भी इजाफे का फैसला। पंजाब हुकूमत ने मिनिस्टर्स, स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का लीव अलाउंस तनख्वाह के बराबर कर दिया। तरमीमी बिल 2025 पंजाब असम्बली के हालिया इजलास में मंजूर। तरमीमी बिल के तहत पंजाब मिनिस्टर एक्ट 1965 में तरामीम की जाएंगी। तरामीम के बाद छुट्टी पर तनख्वाह की कटौती नहीं होगी। बजट के आफ्टर शॉक्स, मकामी कारसाज कंपनियों ने गाड़ियों के दाम में इजाफा कर दिया। पाक, सुजुकी और किया मोटर्स की कीमतें बढ़ गई। मुख्तलिफ मॉडल्स पर 40,000 रुपये से लेकर 7 लाख रुपये तक का इजाफा किया गया। पंजाब के सरकारी स्कूल्स में 18 लाख घोस्ट बच्चे होने का इंकशाफ। सरकारी स्कूल्स में हर 5 में से एक बच्चा घोस्ट निकला। महकमा तालीम पंजाब ने डेटा इंजीनियर्स की मदद से जाली इन्वायरमेंट पकड़ ली। दस्तावेजात में तलबा की तादाद 1 करोड़ 8 लाख, हकीकत में 90 लाख बच्चे स्कूल्स में मौजूद। लाहौर, फैसलाबाद, गुजरांवाला, रहीम यार खान, रावलपिंडी, बहावलपुर में घोस्ट बच्चों की तादाद सबसे ज्यादा। अपोजिशन का पंजाब असम्बली में हंगामा आराई का मामला। 26 मुअत्तल अरकान को डी-सीट करने का रेफरेंस तैयार। इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर कराया जाएगा। पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट ने तमाम ज़रूरी दस्तावेज़ जमा करा ली। मुशावरत के बाद रेफरेंस इलेक्शन कमीशन को जमा कराया जाएगा। चिकन की ऊंची उड़ान, किचन में आने से साफ इनकार। ब्रायलर गोश्त एक ही दिन में 37 रुपये महंगा, फी किलो कीमत 461 रुपये हो गई। अंडे 1 रुपया फी दर्जन महंगे, कीमत 248 रुपये मुकर्रर। फार्मी अंडों की पेटी 7,320 रुपये में फरोख्त हुई। महंगाई के कारीवार, अवाम को रिलीफ का इंतजार। अदरक 470, लहसुन 260 और मटर 210 रुपये किलो में फरोख्त हुआ। सेब 440, पपीता 375 और जामन देसी 370 रुपये किलो में दस्तयाब। शहरियों का हुकूमत से महंगाई कंट्रोल करने का मुतालबा। गंदम सस्ती, नान रोटी महंगी। तंदूर मालिकान कीमतें कम करने से इनकारी। शहर में रोटी और नान की कीमत में कमी ना आ सकी। शहरियों का कहना है कि कम से कम रोटी 10 रुपये और नान 20 रुपये का होना चाहिए। हुकूमत के अहकामात के बावजूद नान रोटी की कीमतें जूं की तूं हैं। जलसाजों को जुर्माने नोटिस नहीं, बराह रास्त गिरफ्तार किया जाए। सेक्रेटरी प्राइस कंट्रोल की ज़रिए सदारत इजलास में अहम फैसले। फास्ट फूड पॉइंट्स और रेस्टोरेंट्स की खसूसी चेकिंग मुहिम का आगाज़। डॉक्टर एहसान भुट्टा ने कहा कि मैनेजमेंट सिस्टम को मज़ीद फ़ाल और ज़िले सतह पर डेटाबेस बनाया जाएगा। शहरियों के लिए सस्ती सवारी भी महंगी हो गई। महकमा रेलवे ने 2 हफ्तों के दौरान दूसरी मरतबा किराओं में इजाफा कर दिया। मुसाफिर ट्रेनों का किराया 2% बढ़ गया। रेलवे ने 18 जून को भी किराओं में 3% इजाफा किया था। किराओं में इजाफे का इतला कल से होगा, नोटिफिकेशन जारी। एक और मॉनसून सिस्टम की पंजाब में दाखिल होने की तैयारी। मॉनसून बारिशों का दूसरा स्पेल 5 जुलाई से शुरू होगा। 5 से 10 जुलाई के दौरान सूबा भर में मॉनसून बारिशों की पेशगोई। पीटीएम में पंजाब ने सूबा भर की इंतजामिया को बारिशों बारे अलर्ट जारी कर दिया। मॉनसून बारिशों के पेश नज़र वासा की जानिब से इंतजामात को हतमी शक्ल दे दी गई। लाहौर में 22 एमरजेंसी रिलीफ कैंप्स फाल। वासा की जानिब से छोटी और बड़ी ड्रेनेज और नालों की सफाई यकीनी बनाई जा रही है। वासा की 24 घंटे कंट्रोल रूम फाल रखने की हिदायत भी जारी। तो कभी धूप, मौसम का पल पल बदलता रूप। हवा थमने से गर्मी और हब्स की शिद्दत बरकरार। कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। ज़्यादा से ज़्यादा पारा 34 डिग्री रिकॉर्ड किया जाएगा। हवा में नमी का तनासुब 79% है। महकमा मौसमियात की आज बारिश की पेशगोई। जाए तो वापस आने का नाम मुंह पर ना लाए। बिजली की बंदिश अवाम को खूब सताए। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में 5-5 घंटे तक बिजली गायब। घरेलू जिंदगी मुतासिर, कारोबारी सरगर्मियां भी ठप होकर रह गई। शहरी कहते हैं कि शदीद गर्मी के मौसम में बिजली की बंदिश ने जीना मुहाल कर रखा है। गर्मी की शिद्दत देखें और इसको ख़त्म करें लोड शेडिंग को। चलो सर्दियाँ हो तो चलो फिर भी चल जाता है मामला,
لیکن یہ شہر ہے, یہاں نہ تو صحن ہے, حبس ہے, تو گورنمنٹ کو اس کے طرف دھیان دینا چاہیے. محرم الحرام میں سخت سیکیورٹی حصار, عوام کو تحفظ دینے کے لیے پنجاب پولیس ہے تیار. لاہور میں 7 محرم کی سیکیورٹی پر 4000 اہلکار اور افسران تعینات. ترجمان پنجاب پولیس شہر میں آج 98 عزاداری جلوس برآمد اور 424 مجالس عزا منعقد ہو رہی ہیں. خبردار, کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے. محرم الحرام میں سفید سٹیز کے فل پروف سیکیورٹی انتظامات کیے گئے. لاہور سمیت تمام اضلاع میں ڈرون کیمروں سے جلوسوں, حساس مقامات کی فضائی نگرانی جاری. جلوسوں اور مجالس کی خصوصی سیکیورٹی کے لیے صوبہ بھر میں 5000 اضافی کیمرے لگائے گئے. چیئرمین کابینہ کمیٹی برائے امن و امان خواجہ سلمان رفیق کی داتا دربار آمد ہوئی. صوبائی وزیر نے کنٹرول روم کا دورہ کیا. 9 محرم الحرام کو حضرت داتا گنج بخش کے 982ویں غسل مبارک کے انتظامات کا جائزہ لیا. صوبائی وزیر بلال یاسین بھی ان کے ہمراہ تھے. کمشنر لاہور زید بن مقصود کی زیر صدارت اہم اجلاس. محرم کے لیے میونسپل انتظامات کا جائزہ لیا. کمشنر لاہور نے مجالس اور جلوسوں کے لیے تمام اضلاع کے پلان کے مطابق اقدامات کا معائنہ کیا. لیسکو اور LWMC کی ٹیمیں 24 گھنٹے فیلڈ میں موجود رہیں. کمشنر لاہور کی ہدایت. ضلعی انتظامیہ عاشورہ پر بہترین خدمات کی فراہمی کے لیے متحرک. ڈپٹی کمشنر سید موسیٰ رضا کا نابھا روڈ کا دورہ. خیمہ سادات سے نکلنے والے جلوسوں کے روٹ کا جائزہ لیا. ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ محرم الحرام کے انتظامات میں کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی. N127 چندرائے روڈ ٹوٹ پھوٹ کا شکار. پروجیکٹ کو مکمل ہونے میں ابھی بھی 1 سال کا عرصہ درکار. کئی مہینوں سے شروع کیے جانے والا منصوبہ تاحال مکمل نہ ہو سکا. سڑک کو توڑ کر سیوریج کی پائپ لائنیں بچھائی جا رہی ہیں. اڑنے والی گرد سے علاقہ مکین پریشان. کام تو کافی سے دنوں سے جاری ہے, لیکن کام ہو بھی رہا ہے, کہیں پہ رک بھی جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو ان سے گزارش ہے کہ یہ جلد و جلد اس کو مکمل کیا جائے, اور ہمیں بھی جو پریشانی کاروبار کے لحاظ سے وہ پریشانی ہماری دور کی. طارق صاحب یہاں پہ آئے ہیں, افتتاح کیا. انہوں نے 1 سال کا ٹائم دیا ہے, لیکن 1 سال تقریباً ہونے والا ہے, لیکن کام ابھی نہیں ہوا. یہ جو میں نے ماسک لگایا, یہ دمے کا مریض میں ہو چکا ہوں, اور مٹی کی وجہ سے میرے پاس کوئی کسٹمر بیٹھتا نہیں ہے, اور کام بند ہے. بارش ہو جائے اور ادھر کوئی گزرتا نہیں ہے. عوام کو ملے گی معیاری خوراک. پنجاب فوڈ اتھارٹی کی نظر سے کوئی بچ نہیں پائے گا. فوڈ سیفٹی ٹیموں کا بکر منڈی, ٹولنگٹن مارکیٹ, ٹیمپل روڈ اور ٹھوکر میں آپریشن. 1200 لیٹر ناقص دودھ, 650 کلو بیمار مرغیاں تلف. ناقص انتظامات پر 3 معروف ناشتہ پوائنٹس بند کر دیے. 1 مقدمہ بانی PTI کے خلاف. شہباز شریف کے 10 ارب ہرجانہ کیس کی سماعت بانی PTI کی جانب سے دائر متفرق درخواست پر وکلاء کے دلائل مکمل. عدالت نے متفرق درخواست کے قابل سماعت ہونے یا نہ ہونے سے متعلق فیصلہ محفوظ کر لیا. ایڈیشنل سیشن جج یلماز غنی نے سماعت کی. عبدالعلیم خان کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن درست قرار. NA117 لاہور سے کامیاب علیم خان کی کامیابی کے خلاف انتخابی عذرداری پر سماعت ہوئی. لاہور ہائی کورٹ ٹرائیبیونل نے الیکشن پٹیشن ناقابل سماعت قرار دیتے ہوئے مسترد کر دی. اسموگ اور ماحولیاتی آلودگی کے تدارک کے خلاف عدالتی فیصلہ جاری. عدالت نے آئندہ سماعت پر ڈائریکٹر ماحولیات کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا. ڈائریکٹر ماحولیات سے عدالتی احکامات پر عمل درآمد کی رپورٹ بھی مانگ لی. جسٹس شاہد کریم نے سماعت کا فیصلہ جاری کر دیا. گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر کی ایرانی قونصلیٹ آمد. کونسل جنرل مہران محدفر نے سردار سلیم حیدر خان کا استقبال کیا. گورنر پنجاب نے اسرائیلی جہریت میں شہید ہونے والوں کے لیے فاتحہ خوانی کی. گورنر پنجاب نے کہا کہ ایران کے ساتھ تعلقات کو نئی بلندیوں تک لے کر جائیں گے. صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی زیر صدارت اجلاس. پنجاب کے ڈپٹی کمشنرز اور
CEOs की शिरकत। इजलास में स्कूलों में सहूलियात के फकदान दूर करने के लिए इक़दामात का जायज़ा लिया। वज़ीर तालीम की स्कूलों में सहूलियात की फराहमी यकीनी बनाने की हिदायत। कहा कि फ़ंड्स के इस्तेमाल में शफाफियत यकीनी बनाई जाए। सेक्रेटरी हाउसिंग नूरुल अमीन मेंगल की हाउसिंग सेक्टर में बड़ी तब्दीलियां। नौजवानों की तरबियत और मयारी सर्विस डिलीवरी पर जोर। नूरुल अमीन मेंगल ने महकमा हाउसिंग में जामे इस्लाहात मुतारिफ करा दी। स्ट्रैटेजिक प्लानिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन यूनिट कायम कर दिया। IG पंजाब की पुलिस मुलाजिमीन और उनके अहले खाना से मुलाकात हुई। डॉक्टर उस्मान अनवर ने पुलिस मुलाजिमीन के मसाइल सुने और फौरी रिलीफ के लिए अहकामात जारी कर दिए। डिसिप्लिन, एडमिन, प्रमोशन और वेलफेयर से मुतल्लिका दरखास्तों पर भी अहकामात जारी किए। IG पंजाब पुलिस फोर्स और उनके अहले खाना की हेल्थ वेलफेयर के लिए पुरअज़म। पुलिस मुलाजिमीन उनके अहले खाना के इलाज और मुआलजे के लिए मज़ीद 22,75,000 रुपये फ़ंड्स जारी कर दिए। IG पंजाब ने तिब्बी माली इमदाद कमेटी की स्क्रूटनी के बाद फ़ंड्स अजरा की मंजूरी दी। प्लास्टिक बैग्स सदियों तक माहौल में रहकर तबाही फैलाते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का प्लास्टिक बैग फ्री डे पर पैगाम। कहा कि इंसान अपनी सेहत को प्लास्टिक की आलूदगी से नुकसान पहुंचा रहे हैं। प्लास्टिक बैग्स की जगह माहौल दोस्त कपड़े और कागज़ की थैलियों का इस्तेमाल करें।